नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों, आज आपके सामने सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के ऐसे बेहतरीन और नायाब और कीमती नाम लेकर हाज़िरी हुई है जो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपने नहीं सुने होंगे और करीब करीब में भी आपके किसी बच्चों के भी वो नाम नहीं होंगे। सबसे पहला नाम खादिम रसूल के, जिन्होंने 10 साल आप अलैहिस्सलाम की खिदमत की, और वो फरमाते हैं कि 10 साल मैंने आप अलैहिस्सलाम की खिदमत की, ना आप अलैहिस्सलाम ने डांटा ना मारा, प्यार से समझाया। तो वो सहाबी हैं हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनको अल्लाह के नबी ने दुआ दी तो फिर अल्लाह पाक ने उनको 100 बेटे अता फरमाए। अल्लाहु अकबर, 100 बेटे। अब ये देखें, इनको दुआ मिली हुई है, अनस नाम को ये दुआ हासिल है कि अल्लाह पाक बेटे अता फरमाए। गोया कि अल्लाह जल्ले शानुहु अनस नामी लड़के को कभी भी बच्चों से नाम मायूस नहीं रखेंगे। अल्लाह पाक इनकी औलाद में बरकत देंगे, जान में बरकत देंगे, अल्लाह पाक की तरफ से आसानियाँ होंगी। इस वजह से अनस नाम बहुत प्यारा नाम है। दूसरा नाम है यानी छोटा सा नाम अनस, इसी के साथ है हसन। अल्लाहु अकबर, प्यार, मोहब्बत, खूबसूरती की इंतहा। फरमाया कि जब हसन हुसैन अल्लाह के नबी ने नाम बतलाए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, फरमाया कि ये 2 नाम ऐसे थे कि आज से पहले कभी किसी के नहीं रखे गए, हसन और हुसैन। हसन और हुसैन। हमारे उस्ताद मोहतरम मौलाना तारिक जमील साहब वो फरमाते हैं कि जब मैंने मदरसे का नाम रखा ना जामिअतुल हसनैन, तो मैंने दोनों नूरों को इकट्ठा कर दिया, दोनों नूरों को इकट्ठा करके बना दिया हसनैन। हसनैन मतलब हसन और हुसैन को जमा करें तो हसनैन बनता है, तो 2 नूरों को इकट्ठा किया जाना। तो हसनैन नाम भी बहुत प्यारा है, ये भी नाम जो है ना रखना चाहिए। और इसके साथ नाम आता है, एक सहाबी रसूल हैं दिहया कल्बी, तो दिहया नाम रखना। तो दिहया भी माशाल्लाह इसका माना आता है कौम का सरदार, कौम का बड़ा, इज़्ज़त वाला। अल्लाह पाक इसके अंदर यानी जो इज़्ज़त वाला जज्बा है वो रखेंगे। और जो सरदारों की तरह, जिस तरह एक इंसाफ करने वाला हुक्मरान अपनी रियाया पे हुक्मरानी करता है, इसी तरह अल्लाह पाक इस बच्चे के, जिसका नाम दिहया होगा, इस बच्चे की तबीयत के अंदर भी अल्लाह जल्ले शानुहु इंसाफ वाला पहलू गालिब रखेंगे, इसकी ज़िंदगी के अंदर इंसाफ को ज़िंदा फरमाएंगे। और ये वाहिद सहाबी हैं, ऐसे सहाबी हैं कि जो बड़े खूबसूरत थे। कैसर रूम की तरफ जो ख़त, दावत का ख़त था, वो हज़रत दिहया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लेकर गए। और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जब भी इंसानी शक्ल में आते थे तो ये यानी हज़रत दिहया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शक्ल में हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आया करते थे। आप अलैहिस्सलाम पहचान जाते कि अब जिब्रील अमीन जो है दिहया की शक्ल में मेरे सामने हाजिर है। तो लिहाजा दिहया नाम भी बड़ा मुबारक नाम है, बहुत ही प्यारा नाम है। और एक और सहाबी हैं मिल्हान। अल्लाहु अकबर, आप अलैहिस्सलाम की सोहबत से फ़ायदा उठाने वाले मिल्हान के, क्या बात कि मेरे सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन में से हर सहाबी की अलग-अलग सिफत थी। मतलब ये मिल्हान मतलब मिल्ह से निकला, नमकीन। जिस तरह नमक खाने में ना हो, नमक खाने में ना हो तो खाने का जायका कोई नहीं, इसी तरह सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन में मिल्हान ना हो तो सहाबा का मज़ा कोई नहीं। तो लिहाजा ये मिल्हान ऐसे सहाबी थे कि जो सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन में नमक की हैसियत रखते थे। तो लिहाजा मिल्हान, मीम लाम बड़ी है अलिफ और नून, मिल्हान। अब रखें आए मुकाबले में जो है ना जी आर्यान नाम रखे हुए हैं, और जो है ना जी अजलान नाम रखा हुआ है, और इस तरह करके आज़ान नाम रख रहे हैं, ये नाम रखें मिल्हान। सुभान अल्लाह, क्या सा प्यारा नाम है। हय्यान नाम रखें, सहाबी का नाम है हय्यान, जिंदगी वाला, सेहत वाला, हिम्मत वाला, बहादुर है जी, अल्लाह के दीन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान लगाने वाला, अपनी जान लगाने वाला, हय्यान। देखिए सहाबी का नाम रखें, सहाबा के नाम को जिंदा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप नाम रख कर मर भी जाएंगे तो आपका ये आमाल नामा इन अच्छे नाम रखने की वजह से कल क़यामत के दिन आपकी बख्शिश होगी। ये वो नाम मैं आपको बता रहा हूँ। मिल्हान बहुत प्यारा नाम, हय्यान बहुत प्यारा नाम, कैस मोहम्मद कैस बहुत प्यारा नाम है माशाल्लाह। मतलब कि सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अजमईन को ये सहाबी ऐसे थे कि दीन की बातें सुनाया करते थे। बैठे हुए सारे के सारे कोई ना कोई बात सुना दी, ताकि जिससे जो है ना सारे लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। कैस नाम भी सहाबी का है और ये भी नाम रखना चाहिए।
اور کیسر کی جگہ قیس رکھیں ماشاءاللہ. ہاں جی اس نام کو زندہ کریں, کیسر کو پیچھے کریں اور قیس کو سامنے لے کر آئیں. صحابہ کے نام زندہ کرنے کا بھی اجر, اور ماشاءاللہ کیسے بہترین یونیک اور جو ہے نا جی بہترین نام. اور ایک نام ہے صحابی کا عفیف, ماشاءاللہ کئی صحابہ کا نام ہے عفیف. عفیف نام کیا ہے؟ عفیف کا مطلب پاک دامن, اور اسی کے مناسبت سے عفیفہ, عفیف اور عفیفہ. عفیفہ نام بھی رکھ سکتے ہیں, عفیف بھی نام رکھ سکتے ہیں, اس کا مطلب ہے پاک دامن عورت. اور ایک نام ہے ہانی. ہانی مطلب ہا چھوٹی ہا سے, ہاتھی والی ہا, ہانی. محمد ہانی, محمد یعنی ہم خود لگاتے ہیں, ہانی یہ 13 صحابہ کا نام تھا ہانی, جس کا مطلب ہے مبارکباد, خوشگوار زندگی, مبارک دینے والا, خوشی دینے والا اور محبت دینے والا, اور جس کی زندگی کے اندر خوشیاں بہت زیادہ ہوں, جس کی زندگی میں مبارک باتیں بہت زیادہ ہوں. تو یہ نام بھی بہت پیارا ہے. تو ہانی تو یہ ہے ماشاءاللہ. اب آپ یہ دیکھیں میں نے صحابہ کے آپ کے کیسے بہترین اور جو ہے نا جی آسان اور جو ہے نا چھوٹے چھوٹے نام بتائے کہ یہ اپنے بچوں کے نام جو ہے نا جی آپ ضرور رکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نام ہے اسیرم. اسیرم الف صاد یہ رے اور میم, اسیرم. اسیرم کا مطلب بہادر, دلیر. اور یہ واحد وہ صحابی ہیں جنہوں نے ایک نماز بھی نہیں پڑھی اور جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا جنتی ہے. اپنے قبیلے کی طرف سے لڑ رہے تھے, آپ علیہ السلام نے دعوت دی, ایک پہاڑ کی اوٹ میں آئے, دعوت دی. آپ علیہ السلام کی دعوت اسی پہاڑ پہ قبول کی, قبول کر کے آپ علیہ السلام کی طرف سے جہاد کے اندر شریک ہوئے, تلوار لی, جہاد میں شریک ہوئے. جہاد کے اندر شریک ہوتے ہی وہیں ایک نماز نہیں پڑھی اور شہید ہو گئے. اللہ اکبر, کیسی موت نصیب فرمائی. ایک یعنی یہ وہ واحد وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں سوال بھی کیا جاتا ہے کہ وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے ایک نماز نہیں پڑھی جنت میں جائیں گے. تو یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے ایک نماز بھی نہیں پڑھی لیکن یہ جنت میں جائیں گے. تو اسیرم نام اپنے بچوں کا رکھنا, تو کتنا پیارا نام ہے. ایک ہے منہال. منہال بھی بہت پیارا نام ہے. یہ ہے منہل. منہل ہے پانی کا چشمہ, جیسے مناہل ہے نا ماہل, مناہل منہل کی جمع ہے, یعنی سیراب کرنے والا, لوگوں کو بہت زیادہ سیراب کرنے والا. منہال لوگوں کو بہت زیادہ سیراب کرنے والا, لوگوں کو بہت زیادہ دینے والا. مطلب سخاوت والے معنی اس کے اندر پوشیدہ ہیں. مطلب جو اپنے بچوں کا یہ منہال نام رکھے گا اللہ تعالیٰ اس بچے کے اندر سخاوت منتقل کریں گے, اور وہ سخاوت انشاءاللہ ساری دنیا کے اندر تقسیم ہوگی. تو لہذا سخاوت والی نعمت کو اپنے بچوں میں منتقل کریں, اور یہ پیارے پیارے نام لازمی طور پہ اپنے بچوں کے رکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے یاد آ گیا ایک نام ہے اکاشا. آپ علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے, صحابہ کا مجمع بیٹھے ہوئے تھے, تو فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 لوگ ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے. حضرت اکاشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میں ان میں سے ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا ہاں تو ان میں سے, اے اللہ کے رسول میرے دعا فرما دے, میں ان میں, ہاں تو ان میں سے. اس کے بعد ایک دوسرے صحابی کھڑے ہوئے, فرمایا کہ رسول اللہ میرے لیے بھی دعا فرما دیں. تو فرمایا کہ تیرے لیے دعا تو میں کر دیتا ہوں, لیکن اکاشا نمبر لے گیا. عین کاف چھوٹا کاف الف شین اور ہے. اکاشا یہ بچی کا نام نہیں ہے, یہ لڑکے کا نام. تو یہ نام وہ نام ہے کہ جو آپ اپنے بچوں کے رکھیں. صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بہترین نام اور نایاب نام, قیمتی نام, یونیک نام, چھوٹے چھوٹے نام تو انشاءاللہ تعالی رکھیں گے. اس کی برکت سے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی سارے کے سارے جذبے اور سارے کے ساری صفات منتقل ہوں گے. اللہ پاک نصیبے کو 4 چاند لگا دے گا, قسمت جگا دے گا. اللہ پاک کی طرف سے رحمت برکتیں متوجہ ہو جائیں گی. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.